नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस हदीस मुबारका में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम में से सबसे अफजल वो शख्स है जो कुरान को सीखे और सिखाए। यानी इंसानों में से सबसे बेहतर शख्स, सबसे आला, सबसे अफजल वो है जो कुरान को सीखता है और उसको आगे सिखाता है। यानी कि आजकल जो मदारिस में, मसाजिद में उस्ताद इकराम बच्चों को कुरान सिखाते हैं और बच्चे सीखते हैं, ये दोनों यानी कि उस्ताद का सिखाना और बच्चे का सीखना, ये दोनों सबसे अफजल, जैसा कि हदीस मुबारका में है, खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा, यानी कि जो सबसे बेहतर वो शख्स जो कुरान को सीखे और उसको आगे सिखाए, सबसे बेहतर वो शख्स है। और इंसान जब कुरान को सीखता है या सिखाता है, यानी सीखने सिखाने के बाद इस पर अमल करता है, अपनी ज़िंदगी पर इसके अहकामात को लेकर आता है, तो वो कुरान उस ज़िंदगी को बदलता है। कैसे बदलता है? उसको गलत रास्ते से हटाकर हक़ के रास्ते पर ले आता है, यानी सीधे रास्ते पर ले आता है। ये ज़िंदगी को बदलता है, ये हक़ को बतलाता है। यानी कि बहुत सी ज़िंदगियाँ कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की इंसानों की बदली। हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो अबू जहल के बेटे थे, जब अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत अकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ईमान की दौलत से नवाजा, जब उनको हिदायत दी, तो ऐसी ज़िंदगी बदली, ऐसी ज़िंदगी बदली कि कुरान को जब तक न खोलते, कुरान को ना हाथों में लेते तो बेचैन रहते और रोते थे कि क्योंकि ये ज़िंदगी है, कुरान ज़िंदगी को बदलती है। जब वो जहालत से ईमान की ज़िंदगी में आए, जब कुरान का उसने मुताला किया, जब कुरान को खोला, तो समझ आई कि यही हक़ है, यह कुरान, ये किताब सबसे बेहतर किताब, कुरान सबसे आला किताब। इसके मुताबिक जब ज़िंदगी आई तो हकीकत खुल के सामने आ गई और रोना शुरू कर दिया और रोते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब ईमान लाए, आपका ईमान लाना ही कुरान को सुनना है, और जब कुरान को खोलते, कुरान को हाथों में लेते, उसको खोलते, कभी आँखों से लगाते, कभी सीने से लगाते, कभी उसे चूमते, कभी उसको सर पर रखते और फरमाते थे, अहद रब्बी व मुंशिर रब्बी अज़्ज़ा वजल, ये तो मेरे रब का अहद है, ये मेरे रब का मंशूर है, ये मेरे रब के क़वानीन का मजमुआ है। और रोते थे। ये कुरान ज़िंदगी में जब आता है तो ज़िंदगी को बदलता है, अल्लाह के अहकामात को बतलाता है। हज़रत फ़ज़ील बिन अय्यास रहमहुल्लाह ताला, जिसकी ज़िंदगी गुनाहों में गुज़री, जब अल्लाह ने हदायत दी तो ईमान ले आए, मुसलमान हो गए। तो जब कुरान को खोलते तो रोना शुरू होते और ऐसा आशिक़ रसूल बने, ऐसा आशिक़ रसूल बने कि तमाम मजलिस को छोड़कर खलवत इख्तियार करते थे, तमाम मजलिस को छोड़ देते, अलहदगी इख्तियार करते और रोते थे और कुरान को पढ़ते थे। अगर कोई शख्स मिलने की इजाज़त भी चाहता, मिलना चाहता था, तो मिलने की इजाज़त भी नहीं देते। तो फिर लोगों ने मिलने के लिए ये हीला इख्तियार किया कि उसके घर के सहन में खड़े होकर बुलंद आवाज़ से कुरान को पढ़ते। जब हज़रत फ़ज़ील बिन अय्यास रहमहुल्लाह ताला के कानों को कुरान की आवाज़ पहुँचती तो वो बाहर तशरीफ़ ले आते। लोगों ने मिलने के लिए ये हीला इख्तियार किया। इसे कहते हैं आशिक़ रसूल, यानी कि जब तक कुरान को ना खोले, जब तक कुरान को आँखों के सामने ना देखे तो बेचैन रहे। और आज हमारी ज़िंदगी कैसी ज़िंदगी है? कुरान को मानना तो है, लेकिन कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना नहीं है। कुरान को सिर्फ मानने तक रखा। कितने दिन गुजर गए, कुरान को हाथों में ही नहीं लिया। आशिक़ रसूल ऐसे नहीं होते, बल्कि आशिक़ कुरान और आशिक़ रसूल ऐसे होते हैं कि जब तक कुरान को हाथों में ना ले तो बेचैन रहे, कुरान को ना देखे तो बेचैन रहे। सहाबा की कैसी ज़िंदगी, पूरी पूरी रात कुरान को पढ़ते, एक रात में पूरे कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करते और मुकम्मल कर देते थे।
جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری رات نمازوں میں قرآن مجید پڑھتے، اتنی محبت قرآن سے، اور آج ہماری زندگی کیسی زندگی ہے کہ قرآن کو بھول گئے، قرآن کو پکڑنا بھول گئے، قرآن کو دیکھنا بھول گئے۔ جب زندگی ایسی زندگی ہو جو زندگی قرآن سے دور ہو جائے، جو زندگی قرآن سے غافل ہو جائے، اس زندگی میں پریشانی آ جاتی ہے، وہ زندگی دھوکے والی زندگی بن جاتی ہے۔ حالانکہ قرآن مجید فرقان حمید تو وہ ہے جب آپ علیہ السلام نے جس کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، واضح حدیث ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ شخص ہے، سب سے اعلیٰ وہ شخص ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھاتا ہے۔ پہلے اس کو سیکھتا ہے، پھر آگے اس کو سکھاتا ہے۔ سب سے بہتر اور سب سے اعلیٰ وہ شخص جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ لیکن ہم آج قرآن والوں کو بڑی حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، بڑی کمزور نظر سے دیکھتے ہیں، حالانکہ وہ محبوب لوگ ہیں۔ قیامت والے دن، قیامت کا دن سجا ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن والے سے کہیں گے کیا اعزاز ہوگا، کیا فضیلتیں ہوں گی، کیا محبت ہوگی، اے قرآن والے قرآن کو پڑھتا جا اور اپنی منزلوں کو چڑھتا جا، اور تیری منزل، تیرا مقام وہی ہوگا جہاں قرآن کی آخری آیات ہوگی۔ اب آپ حساب لگا کتنا بڑا قرآن، اور جب وہ حافظ قرآن پڑھتا چلا جائے گا، کہاں تک اس کا آخری منزل ہوگی؟ اور ایسا اس کے والدین کو ایسا تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی۔ سب لوگ حیران ہوگے، نور پھیل جائے گا کہ یہ کیا، کدھر سے روشنی آ گئی، یہ نور کیسا آ گیا، کیسا یہ چانن ہو گیا؟ تو بتلایا جائے گا کہ یہ حافظ قرآن کے والدین کو یہ تاج ڈال دیا گیا، تاج پہنا دیا گیا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے زیادہ تیز اور خوبصورت روشنی ہوگی۔ اتنا اعزاز، اتنا اکرام کہ اس کے والدین کو ایسا تاج پہنایا جائے۔ لیکن آج ہم حقارت سے دیکھیں اور آج ہم انہیں بڑے کمزور نظروں سے دیکھیں، یہ ایمان کمزور ہونے کی علامتیں ہیں۔ یا ہم رحمان والے بن جائیں، رحمان کی صفتوں میں آ جائیں، اپنی زندگی کو رحمان والی زندگی میں لے آئیں، یا پھر ہماری زندگی رحمان والی زندگی نہیں ہوئی یا رحمان والی صفاتیں نہیں آئی تو پھر ہماری زندگی شیطان والی صفاتوں کو اپنا بیٹھے گی۔ جس دل میں رحمان کی صفاتیں نہیں بستی، اس دل میں شیطان کی صفاتیں بستی ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہماری زندگی شریعت کے مطابق ہو، قرآن کے مطابق ہو، حدیث کے مطابق ہو۔ جب ہماری زندگی قرآن اور حدیث کے مطابق ہوگی تو پھر ہماری زندگی راہ حق پر ہوگی، حق کے راستے پر ہوگی۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم خود بھی حافظ قرآن بنیں، اپنی نسلوں کو، اپنی اولادوں کو بھی حافظ قرآن بنائیں، اور جو حافظ قرآن ہے، عالم قرآن ہے، ہمارا حق ہے کہ ہم ان کی خدمت کریں، ہم ان کا ادب کریں، ان کا احترام کریں، ان سے محبت کریں۔ حالانکہ حدیث میں آتا ہے ایک عالم کا سونا اور ایک عابد کا عبادت کرنا، لیکن عالم پھر بھی عبادت کرنے والے سے افضل ہے، اس کا سونا بھی افضل۔ لیکن آج شیطان کے بقائے میں ایسا آ گئے، ایسا شیطان نے اپنی اتنا زور دیا، اتنی محنت کی کہ آج ہمارے ایمان کمزور پڑ گئے، جس وجہ سے ہم نے قرآن کو اور قرآن والوں کو بڑی حقارت سے دیکھا ہے۔ حالانکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا سب سے بہتر شخص قرآن کو سیکھنے اور سکھانے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن کے ایک ایک حکم پر، ایک ایک آیات پر 100% عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ علیہ السلام کی زندگی اور صحابہ کی زندگی کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔